अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि तमाम मेंबरान जानते हैं कि आज की जो मीटिंग है उसका मौजू, क्योंकि ये पिछले सेशन का ही हिस्सा है, और लाएअमल की अहमियत को समझना, उसके अंदर दो नुकात हैं जिनमें पहला नुक्ता और उसके ज़ैली पॉइंट कुरान करीम की रोशनी में इस्लाह फलाह के ज़रिए फसाद का ख़ात्मा समझ सकेंगे। इस तरह दूसरा नुक्ता होगा कुरान करीम की रोशनी में बेईमानी, बदगुमानी, झूठ, मजहबी रवैये, मुनाफिकाना रविश, फजूल रस्म व रवाज को समझ सकेंगे। ये पहला पॉइंट लाएअमल की अहमियत को समझने के मुताबिक है, उसके ज़ैली पॉइंट। दूसरा पॉइंट होगा इज्तमाही और तंजीमी रवैये पैदा करना, जिनमें ज़ैली पॉइंट जो हैं वो नज़्म ज़ब्त और डिसिप्लिन कायम करना, बहस मुबाहिसों से बचना, अनाज खुद परस्ती से बचना, शख्सियत परस्ती से बचना, मुतलका शोबाजात के मेम्बरान से बराह रास्त रब्ता करना, इनफरादी तौर पर हर मेंबर का अपनी शऊरी और ज़हनी पुख्तगी के लिए मुसलसल जद्दोजहद करना, मुशावरत के अमल को फ़रोग देना और मशावरती अमल के लिए अपने राय कायम करने की सलाहियत हासिल करना। इसके ऊपर आज आदिल साहब सदर जो हैं हमारे, वो इंशाअल्लाह ताला आप सबको गाइड करेंगे। जी। फराज भाई फिर शुरू करवा देते हैं, मेरे ख्याल टाइम तो हो गया है। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, शुरू करना चाहिए आप तो। जी जी। जी। आदिल भाई प्लीज आप अपना लेक्चर शुरू करें। जी बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर साहब। अच्छा, ये प्रेजेंटेशन आप सबको नज़र आ रही होगी। जी इससे पहले कुछ नुकात मैं शेयर करना चाहूँगा आपके साथ, क्योंकि जी हमारा जो मेरी आवाज़ सबको क्लियर आ रही है। जी जी सही आ रही है। हाँ। अब पिछला सेशन हमारा जो हुआ था उसके अंदर कुछ मैंने 3 स्टेजेस बताई थी कि स्टेज 1, 2 और 3, जिसके थ्रू ये पूरा प्रोसेस जो है इस 3 स्टेजेस से गुजरता हुआ जाएगा। अब हमारा जो ये सेशन है ये खास तौर पे अभी मौजूदा लाएअमल जिससे कहते हैं कि स्टेज 1, जिस पे हम इस वक्त मौजूद हैं, इसमें हमारा लाएअमल क्या होगा, इसके अंदर हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं या क्या हम किस तरीके से इसके अंदर चलेंगे। तो आज सारा फोकस इस पे होगा। और इसमें कुछ जो पॉइंट्स हैं मेरे जहन में, पहले मैं वो बता दूं आपको, क्योंकि वो इस प्रेजेंटेशन को समझने से पहले वो पॉइंट क्लियर होना जरूरी है। सबसे पहले जो लास्ट सेशन में बात हुई थी कि मौजूदा सिस्टम में रहते हुए हमें किस तरह से हम इस चीज़ को हम चला सकते हैं या इसके मुताबिक इसको आगे लेके बढ़ सकते हैं। उसमें सबसे पहले तो देखिए, मौजूदा सिस्टम में दो तरह के इंसान के समझे अमाल होते हैं, जिनको हम कहते हैं कि जो काम होते हैं, कि इंसान दो तरह के काम होते हैं जो वो कर सकता है या उसके करना होते हैं। एक नंबर 1, कि जो उसके इख्तियार में होते हैं, जो जिसकी वो खुद अपने इख्तियार से तब्दील कर सकता है या अपने इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करके उसके पर अमल दरामद कर सकता है। और दूसरे ऐसे काम होते हैं या ऐसे अमाल होते हैं या उनके नतज होते हैं जो एक उसके कंट्रोल से बाहर होते हैं। जैसे हम मिसाल के तौर पे कि हम गलत सिस्टम में रहते हैं। अब गलत सिस्टम में गैर कुरानी निज़ाम के अंदर रहते हुए हमें बहुत सारे ऐसे चीज़ों का फेस करना पड़ता है जो एक गैर कुरानी भी हैं और हमारे इन्फ्लुएंस में भी नहीं है या हमारे कंट्रोल में भी नहीं है, हम उनको कुछ कर भी नहीं सकते। ठीक है। दूसरी तरफ गलत निज़ाम में रहते हुए हम कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम कंट्रोल भी कर सकते हैं और उन पर इन्फ्लुएंस करके उसको हम अपग्रेड और उसको हम प्रोसीड भी कर सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ों को अलग अलग हमें देखना होगा, क्योंकि क्योंकि इस वक्त गलत निज़ाम का शिकार हैं और इसमें पिस रहे हैं, और इस वजह से हमें इस निज़ाम से ही रास्ता निकालना होगा। और तमाम अंबिया कराम ने भी एक जिस निज़ाम में भी वो आए और उस निज़ाम के अंदर रहते हुए उसके पैरेलल एक निज़ाम खड़ा किया और उन्होंने उससे ही उसी से ही रास्ता बनाया पूरा। तो अब एक चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे कंट्रोल में हैं। मैं आपको ये दिखा देता हूँ। एक मैंने छोटी सी एक पिक्चर इंटरनेट से डाउनलोड की है। ये इंसान के पास बुनियादी तौर पर 3 किस्म के सर्कल होते हैं, आप सबको नजर आ रहा होगा स्क्रीन के ऊपर। थोड़ा सा ब्लर है लेकिन पिक्चर छोटी थी। तो इसमें नहीं से आदिल भाई, सर्कल नहीं नजर आ रहे अभी। स्क्रीन नजर नहीं आ रही आपको मेरी? हाँ शायद जी। नेट।
थोड़ा स्लो है नहीं, नेट। प्रेजेंटेशन आ रही है लेकिन सर्कल वाला पेज नहीं नजर आ रहा। अच्छा, एक मिनट है, अभी देखें, अभी आ रहा है? नहीं, अभी भी नहीं आ रहा। आप मतलब ये स्क्रीन को ना फुल शेयर कर दें दोबारा से। अच्छा, एक मिनट मैं दोबारा करता हूँ, क्योंकि ना पहले तो शेयर हो रहा था ये, अभी जी शायद। जी, पहले हो रहा था। तो स्टॉप शेयर करके मैं फुल शेयर करता हूँ। अभी देखें, आ रहा है? जी, अब आ रहा है। अच्छा। हाँ, अब ये मैं दिखाना, आपको दिखाने का मकसद ये आपको समझाने का कि ये इंसान की जिंदगी से मुतल्लिक एक सर्कल है। उसके अंदर सबसे छोटा सर्कल बीच वाला है सर्कल ऑफ कंट्रोल, जो लाइट ब्लू कलर का है। उसके ऊपर एक सर्कल है ब्लू कलर का, डार्क ब्लू का, नेवी कलर का, वो है सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस। और उससे बाहर एक है सर्कल ऑफ कंसर्न। ये हर इंसान के पास ये तीन किस्म के सर्कल होते हैं, अपनी जाती जिंदगी के हवाले से भी और इज्तिमाई जिंदगी के हवाले से भी। सर्कल ऑफ कंट्रोल वो सर्कल है जो इंसान इनफरादी तौर पे तब्दील कर सकता है, उसके फुल कंट्रोल में होता है, जिसमें उसकी अपनी ज़ात होती है, और वो अपनी ज़ात से रिलेटेड, अपनी किरदार से रिलेटेड तमाम चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं उसकी। दूसरा सर्कल है हमारा जो डार्क ब्लू कलर का, ये है सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस, जिसके अंदर इंसान जो है ये अपना इन्फ्लुएंस रखता है, असर और रसूख रखता है, कि उस सर्कल को वो तब्दील करने के लिए असर और रसूख या अपना रिलेशनशिप इस्तेमाल करके उस सर्कल को भी तब्दील कर सकता है। जैसे आपके अहलो याल हो गए, आपके रिश्तेदार हो गए, दोस्त अहबाब हो गए, ये सारी चीजें इसमें आ जाती हैं, ताकि आप कुछ ना कुछ आपका इन्फ्लुएंस होता है इन चीजों के ऊपर। तीसरा सर्कल जो सबसे बाहर वाला है, वो है सर्कल ऑफ कंसर्न। ये वो सर्कल है जो, जिसे हम गलत निज़ाम का सर्कल कहते हैं, जो हमारे कंट्रोल में नहीं होता। हमें बहुत सारी चीज़ें देखने में नज़र आ रही होती हैं, उसके नतायज सुनने में आ रहे होते हैं, मीडिया के ऊपर आगे पीछे चीज़ें चल रही होती हैं, लेकिन इंसान जो है उस पर कुछ कर नहीं सकता, उसके कंट्रोल में नहीं होता ये सर्कल ऑफ कंसर्न। तो ये तीन किस्म के सर्कल हैं। इसके लिए कुरान करीम जो सबसे पहले फोकस करता है वो सर्कल ऑफ कंट्रोल को करता है, आपकी ज़ात। आप अपने आप को एक मॉडल बनाएं, एक जात को, अपने आप को कंट्रोल जिसके ऊपर है उसको तब्दील करें, उसको इस कुरानी इक़दार के मुताबिक ढालें। उसके बाद सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस पे काम करें। ये एक इज्तिमाई लाइफ की तरफ एक कदम होता है। सर्कल ऑफ कंट्रोल आपका इंफरादी लाइफ से रिलेटेड होता है। सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस आपका एक इज्तिमाई लाइफ की तरफ, एक जिसे जिसे हम कहते हैं कि कलेक्टिव लाइफ की तरफ एक पहला कदम होता है, कि जी आप इन्फ्लुएंस करते हैं अपने किरदार से, अपने अमाल से लोगों को जो आपके इर्द गिर्द होते हैं उनके साथ अपने ऐड जमा करते जाते हैं, इस नजरिए के तहत जो, जिसको आप सही समझते हैं, जिसके तहत आपने सर्कल ऑफ कंट्रोल को, अपने आप को तब्दील किया। ठीक है। अब ये सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस आपको समझ में आ गया होगा। अब ये जो सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस है, ये जब बढ़ता है, मतलब आपका इन्फ्लुएंस आपके इर्द गिर्द, आपके अहलो याल पे, के दो सबब पे बढ़ता है, तो एक इज्तमाही लाइफ स्टार्ट होती है, एक इज्तमाही माशरा समझ ले के तामीर पाता है, उसकी बुनियाद रखी जाती है। अब ये जैसे जैसे ये सर्कल बढ़ता जाता है इन्फ्लुएंस, वो ऊपर सर्कल ऑफ कंसर्न जो है, जो हम छोटा होता जाता है। तो एक चीज को जब हम सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस पे जाएंगे, उसके बाद ही हम सर्कल ऑफ कंसर्न को छोटा कर सकेंगे। तो ये एक बुनियादी शर्त है इसकी। तो आपको दिखाने का मकसद भी यही था कि हमें सबसे पहला काम सर्कल ऑफ कंट्रोल पे करना है, फिर सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस पे काम करना है, और इसको हमने बढ़ाना है, ताकि सर्कल ऑफ कंसर्न छोटा होता जाए, जो गलत निज़ाम है वो उसकी जगह ऑटोमेटिकली तंग होती चली जाएगी। ये एक चीज, बुनियादी चीज आपको समझानी थी इसके अंदर, क्योंकि हमारे जहनों में बहुत सारी गलत चीजें ऐसी बैठी हुई हैं, या हम समझते हैं कि नहीं जी ये इसको फलांग के हम ये यहाँ पे डायरेक्ट इसमें चले जाएंगे और ये सर्कल को हम फतह कर लेंगे, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए ये सब चीजें क्लियर करना जरूरी थी, कि ये चीज है जो इंफरादी सतह से इज्तिमाई सतह में हम जाएंगे। अच्छा, दूसरी बात, एक तो ये पॉइंट हो गया। दूसरा ये मेरा पॉइंट है कि इसमें, एक मिनट, ये जो हमारे पास खास तौर पे ये सेशन होगा, इसके अंदर बहुत सारी इस्तेलाहात आएंगी,
جس کے لیے خاص طور پہ یہ فلاح، اصلاح اور فساد، یہ ٹرمنالوجیز استعمال ہوں گی خاص طور پہ. تو ان کو اس کو سمجھنے کے لیے میں تھوڑا سا ایک پہلے آئیڈیا دے دوں کہ یہ جو ایک اصلاح اور فلاح کا جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں، اس کے لیے جیسے ہم اس وقت موجودہ طور پہ ایک غلط نظام، غیر قرآنی نظام میں رہتے ہیں، تو کبھی بھی غیر قرآنی نظام کی اصلاح نہیں ہو سکتی. یہ ایک چیز ذہن نشین کر لیں، کبھی بھی غیر قرآنی نظام کی اصلاح نہیں ہو سکتی. اس کے اندر پیچز نہیں لگ سکتے کہ جی یہ یہاں سے خراب ہے، اس کو ہم یہاں پہ اگر کچھ چیز قرآن کی ڈال دیں تو یہ سیٹ ہو جائے گا، یا یہ چیز یہاں سے خراب ہے، یہ نظام جو ہے یہاں سے یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. یہ کبھی بھی نہیں ہوتا، کیونکہ نظام قرآن کریم کا ایک مکمل نظام ہے. یہ نظام کے بدلے میں نظام ہے ایکچولی. انبیاء کرام نے بھی موجودہ نظام کے اندر چینجز نہیں کی کبھی بھی. انہوں نے ایک الگ نظام کھڑا کیا، اور اس نظام کے سرکل آف انفلوئنس نے جو سرکل آف کنسرن تھا غلط نظام کو، اس کو چھوٹا کرتا چلا گیا. یعنی کہ وہ جو سرکل آف انفلوئنس تھا وہ بڑا ہوتا گیا، اور اس سے ہوتا ہوا کیا کہ جو غلط نظام کا سرکل تھا وہ چھوٹا ہو گیا، اور اس قدر تنگ ہو گیا کہ وہ الٹیمیٹلی ختم ہو گیا. ٹھیک ہے. تو اب غلط نظام میں اصلاح اور فلاح کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. پھر یہ جو الفاظ ہم استعمال کر رہے ہیں کہ جی اصلاح فلاح، یہ ساری چیزیں کس لیے ہیں؟ یہ ساری چیزیں، اصلاح فلاح، یہ اس جماعت کے لیے ہیں جو جماعت اس نظام کو لے کے اٹھ کھڑی ہوگی. یہ اس جماعت کے لیے ہے، کیونکہ یہ تمام آگے جا کے میں آیات کے حوالے بھی موجود ہیں باقاعدہ قرآن کریم کے، جس کے اندر تمام انبیاء کرام کو یہ چیزیں کرنے کو کہا گیا تھا، اور انہوں نے کیا، اور اسی سے ہی وہ جماعت پھر ایک انفرادی سے اجتماعی سطح پہ آئی، اور اجتماعی سطح سے وہ پھر ایک سسٹم کے لیول کے اوپر، جسے ہم سرکل آف کنسرن جسے میں نے کہا ہے، اس کے اوپر وہ کنٹرول کر لیا انہوں نے. تو یہ ساری چیزیں اس حوالے سے ہے. اب اس میں جو ہمارا جو مین پوائنٹ آپ کو ندیم صاحب نے، ڈاکٹر صاحب نے بتا دیے ہیں کہ ہمارے کچھ نقطہ 1.1 اور .2 کے حوالے سے یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. یہ آپ نے دیکھ لی ہوگی. میں اس سے آگے بڑھتا ہوں خاص طور پہ کیونکہ یہ چیزیں، ٹائم ہمارے پاس کم ہے، مجھے بہت ساری چیزوں کو کور کرنا ہے. اچھا، اب اس میں جو قرآن کریم کے حوالے سے پہلے ان اصطلاحات کو تھوڑا سا ڈیفائن کریں ہم، تاکہ اندازہ ہو کہ قرآن کریم ان کو کیا کنسیڈر کرتا ہے. اصلاح کے حوالے سے کہ جس چیز کو جس حال میں ہونا چاہیے اس کا ٹھیک ٹھیک اس حالت میں ہونا، بالکل مناسب، درست، ترتیب، اور کسی کے نقص یا خرابی کو دور کرنا بھی اصلاح کا میں شامل ہوتا ہے. ہمواری پیدا کرنا، بیلنس کرنا یا توازن قائم کرنا بھی اسلام میں آتا ہے. تو اسلام ایک ایسا معاشرتی نظام قائم کرتا ہے جس میں نہ ہمواریاں دور ہو جاتی ہیں اور ہمواریاں پیدا ہو جاتی ہیں. مطلب یہ اصلاح کا کام ہوتا ہے معاشرے کے اندر بیلنس کریٹ کرنا، نہ ہمواریوں کو ختم کرتے جانا. جو ایک جماعت اٹھے گی وہ ایک ایسا نظام قائم کرنے کے لیے اپنے اندر معاشرتی نظام قائم کرے گی، اس کی نہ ہمواریاں دور ہوتی جائیں گی اور ہمواریاں پیدا ہوتی جائیں گی. اب یہ جو اس طرح دوسرا لفظ استعمال ہوا ہے فلاح کا، اس کا جو خاص طور پر عام ترجمہ کیا جائے کامیابی یا نیکی، کیونکہ انسان جو ہے وہ ایک فلاح کا تصور انسان کی کامیابی اور خوشحالی کا ضامن ہے. یہ اصلاح کی کوششوں کے نتیجے میں حاصل کیا جا سکتا ہے. اب دیکھیں، یہ جو فلاح ہے وہ رزلٹ ہے اصلاح کا. ایک اچھا معاشرہ بنانے کے لیے فلاح کی اطاعت ضروری ہے، جہاں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ خیر خواہی سے رہیں اور معاشرتی امن کا قیام ممکن ہو. اب یہ دونوں کی ڈپینڈنسی دیکھیں کہ فلاح جو ہے وہ اصلاح کا رزلٹ ہے، نتیجہ ہے خاص طور پہ. اب یہ اس کے حوالے سے یہ سب جماعت مومنین کی بات ہو رہی ہے. جو ایک معاشرہ قائم ہوگا اس کے اندر یہ سٹیپس فالو کریں گے. اب آگے وہ سٹیپس بھی آئیں گے کہ اس کے اندر کیا کیا چیزیں آئیں گی، وہ بھی میں آگے جا کے تھوڑا ایکسپلین کروں گا. اب اس کے بالکل اپوزٹ ایک چیز ہے کہ فساد، کیونکہ غلط نظام میں رہتے ہیں اس کے اندر یہ چیز ہمیں تو عام طور پہ دیکھنے کو ملتی ہے کہ غلط نظام میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں. اب جو خاص طور پہ فساد میں نارملی کہتے ہیں روزمرہ کے جو زندگی کے عام طور پہ جھگڑوں کو معنی میں لیا جاتا ہے، تو جھگڑے ہوتے ہیں، لڑائی جھگڑے. تو قرآن کریم کی روشنی میں فرد، معاشرہ یا اشیاء کائنات اسی صورت میں اصلاح پذیر ہو سکتی ہیں جب وہ قوانین خداوندی کے مطابق کام کریں. جس سے معاشرہ کا نظام قوانین خداوندی کے مطابق نہیں ہوگا، اس میں فساد رونما ہوگا، جس کا نتیجہ تباہی ہے. اب یہ دیکھیں یہ چیز، اب یہ دونوں کا بالکل اپوزٹ ہے کہ قوانین خداوندی کی خلاف ورزی کرنے سے فساد رونما ہوتا ہے خاص طور پہ. تو اب اس کو میں آگے ان تینوں کے درمیان بڑا، میں نے جیسے بتایا بھی کہ کافی گہرا تعلق ہے کہ اصلاح جو ہے، فلاح جو ہے اصلاح کا رزلٹ ہے خاص طور پہ.
اب یہ تینوں عناصر نہ صرف اسلامی معاشرے میں بلکہ ہر معاشرے کی ترقی اور خوشحالی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. ہر فرد اور معاشرے کے لیے تینوں مفہوم کو سمجھ بوجھ ضروری ہے تاکہ مستحکم اور کامیاب زندگی گزار سکے. تو ان چیزوں کو ہم نے تھوڑا سا ایک اس لیے ایکسپلین کیا کہ آپ کو اندازہ ہو کہ اصلاح قرآن کریم کیا کہتا ہے، فلاح اس کا رزلٹ ہے، تو وہ اس سے وہ کس طرح ملتی ہے، اور فساد کس طرح پیدا ہوتا ہے، جو اس کی ریزن کیا ہوتی ہے. اور یہ ساری چیزیں میں اس لیے یہ اس کا تعلق ہمارا اس میں فرسٹ اسٹیج سے ہے، جس کا میں نے بتایا کہ ہم اس کا آج سارا لائحہ عمل پہ بات کریں گے. اب اس سے اس سے اثرات، معاشرتی اثرات کیا ہوتے ہیں ان تین چیزوں کے، جو اصلاح، فلاح اور فساد کے خاص طور پہ. تو یہ اس میں خاص طور پہ بتایا گیا ہے تینوں کے معاشرتی جو اثرات ہیں. اصلاح کے معاشرتی اثرات: اصلاح ایک مثبت عمل ہے جو فساد کا خاتمہ کرنے اور معاشرتی امن قائم کرنے کی کوشش کرتا ہے. اصلاح کے ذریعے انسانوں کو بہتر اخلاقی ہدایات دی جاتی ہیں جس سے وہ اپنی زندگی میں بہتر لا سکیں. یہ سرکل آف کنٹرول کی بات ہو رہی ہے، میں صرف انفرادی طور پر. اصلاح کی کوششوں کے ذریعے افراد جو خود احتسابی اور اجتماعی بہتری کا جذبہ پیدا ہوتا ہے جو معاشرتی استحکام کا بنیاد ہوتی ہے. اب یہ اجتماعی لائف کے لیے بہت ضروری ہے اصلاح، کیونکہ اصلاح نہیں ہوگی تو اجتماعی زندگی سٹارٹ نہیں ہو سکتی. اب اس کے نتیجے میں جب فلاح آتی ہے اصلاح کے، تو اس کا کیا اثرات ہوتے ہیں معاشرے پہ. فلاح کا مقصد انسانی زندگی کو بہتر بنانا، کہ اس کو اپ گریڈ کرنا آپ کی زندگی کو. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ فلاح کے لیے اجتماعی کوششوں کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ فلاح انفرادی طور پہ کرنے والا کام نہیں ہوتا، یہ ایک اجتماعی کام کرنے والا ہے. اسلام میں تو انفرادی طور پہ ہم کر لیتے ہیں کہ جی اپنی ذات کی اصلاح کر لی اپنے گھر والوں کی، لیکن اس میں خاص طور پہ فلاح کے لیے ایک اجتماعی سسٹم، ایک معاشرتی نظام کی ضرورت ہوتی ہے. اور فلاحی معاشرتی نظام لوگوں کے حقوق کی پاسداری، اجتماعی بہبود کا ضامن ہوتا ہے. جیسے یہ میں نے بتایا کہ ایک نظام سسٹم کی ضرورت ہوتی ہے اس کے لیے. اسی طرح فلاح کے اثرات میں خوشحالی، انسانوں کے حقوق کی پاسداری اور معاشرتی یکجہتی شامل. یہ اصلاح اور جو فلاح کے معاشرتی اثرات ہیں، یہ کافی پوائنٹ بائی پوائنٹ اس کے اندر ذکر کیا ہوا ہے خاص طور پہ، تاکہ آپ کے آسانی سے سمجھ آ جائے. اچھا، اس میں اب قرآن کریم میں بھی خاص طور پہ ان کا ذکر کیا گیا، اصلاح کا بھی کیا گیا ہے، فساد کا بھی. یہ آیات ہیں جس حوالے سے اس کو ہم نے ڈیپلی ایکسپلین کیا ہے کہ جی فساد کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا، کہ اصلاح کے بعد فساد نہیں پھیلاؤ زمین پر. اور اسی طرح جو اصلاح کے بارے میں قرآن کریم میں جو کہا ہے کہ تعلیم یہ ہے کہ وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا، اللہ کا ڈر امید رکھتے ہوئے اس کو پکارو. یہ ظاہر کرتا ہے کہ اصلاحی عمل اللہ کی رحمت کے قریب اور اعتقاد ضروری ہے. تو فلاح کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے جو اس کا رزلٹ ہے کہ جی ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اللہ تعالیٰ کی رحمت نیک کاموں کے لیے والوں کے لیے قریب ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ فلاح اور کامیابی پانے کے لیے نیکی اور احسان ضروری ہے. یہ ساری چیزیں ایک آیات کے حوالے سے ایکسپلین کی گئی ہیں. اسی طرح یہ آگے مزید بھی آیات ہیں ساری، اس کو مزید ایکسپلین کیا گیا ہے کہ جی کس طریقے سے اصلاح اور جو خاص طور پہ لوگ ان چیزوں کو فالو کرتے ہیں تو ان کی کیا زندگیوں پر کیا اثر ہوتے ہیں. اگر فساد کو فالو کرتے ہیں تو زندگی میں تباہ کاری، ناہمواری پیدا کرتے ہیں، اور معاشرہ بھی کس طرح ناہمواری کا شکار ہوتا ہے. اسی طرح جو لوگ بر کا مطلب قرآن کریم میں لفظ استعمال ہوا ہے، تو یہ بڑا وسیع لفظ ہے. اس سے کا ویسے تو عام طور پہ معنی ہوتا ہے کشاد کی راہیں، ایک براڈ مائنڈیڈنیس، کہ جی آپ ایک چیز کو براڈ مائنڈیڈلی دیکھیں اپنی، تاکہ جو لوگوں کو ایک جسے کہتے ہیں کہ ریجڈ ہو کے نہ دیکھیں. تو اس کا خاص طور پہ ذکر کیا گیا کہ ان کو تمہاری زندگی، یہ تمہاری اپنی زندگی میں عجیب تضاد اور منافقت پیدا ہوگی. تم دوسروں کو تاکید کرتے ہو کہ وہ بھلائی اور کشاد کی راہ اختیار کرے، جب اپنی باری آتی ہے تو تم سب باعث نصیحت بھول جاتے ہو. تو یہ انسان کے لیے خاص طور پہ یہ بڑی اہم آیت ہے کہ جی خود دوسروں کو نصیحت صرف کرنے کی بجائے اپنے آپ پر کوئی فوکس کریں اس کو. تو یہ ایک بڑا اہم جز ہے اس کا، جو انسانی زندگی کے لیے، جو اس معاشرے میں رہتے ہوئے سرکل آف انفلوئنس کے اندر ہم، یا سرکل آف کنٹرول کے اندر ہم اس چیز کو اپلائی کر سکتے ہیں. اسی طرح یہ مزید جو آیات ہیں قرآن کریم کی، اس کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ جی کیسے لوگ ہیں جو مطلب فساد کرتے ہیں، یا کون سے لوگ ہیں جو اصلاح کرنے والوں کے ساتھ ہیں. تو اس میں یہ تین چار آیات ہیں، یہ بھی پریزنٹیشن آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تو یہ بھی آپ پڑھ لیجیے گا، تاکہ یہ بڑی اہم چیزیں ہیں جو اس کے اندر کور کی گئی ہیں.
अच्छा, इसके अलावा इस सिस्टम के अंदर रहते हुए ये बड़ी अहम चीज़ है कि जी बात की तहकीक करना, क्योंकि ये सिस्टम हमारे पास क्योंकि सर्कल ऑफ कंट्रोल में हम इन चीज़ों को अपने ऊपर अप्लाई कर सकते हैं जो हमारे इख्तियार में भी है, और हम इनको एक अपनी ज़ात की नशोनुमा के लिए इसको अप्लाई भी कर सकते हैं। इनमें मुख्तलिफ आयात दी गई हैं, जब तक किसी बात की खुद तहकीक न करो उसके पीछे नहीं लगो, और दूसरों के मतलब हमेशा हुस्न ज़न से काम लो। और जब किसी के खिलाफ कोई बात सुनो तो तुम्हारा पहला रद्द अमल ये होना चाहिए कि नहीं, ये उसके खिलाफ सरासर बहतान है। उस पर फिर तहकीक करो, और इससे पहले इस बात को दूसरों तक मत फैलाओ। और इसके मानी ये है कि मुलजिम को उस वक्त तक बेगुनाह समझो जब तक इसके खिलाफ जुर्म जुर्म साबित ना हो जाए। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। हमारे माशरे के अंदर ये बहुत आम चीज़ है कि हम बातें सुन के, जैसे सोशल मीडिया का दौर है, हम इधर से मैसेज आता है हम फॉरवर्ड कर देते हैं, हम बजाय तहकीक करने के बगैर किसी चीज़ को समझे हुए कि क्या चीज़ है ये, क्या गलत भी हो सकती है, लेकिन हम लोग इस चीज़ को नहीं देखते और हम उसको अफवाह को फैला देते हैं। उससे उसके बड़े गलत नताइज मुरतब होते हैं इंसान के ऊपर, इंफरादी तौर पर भी, इंसानी ज़ात के ऊपर भी, और इज्तमाही तौर पर भी। तो उस जिससे रिलेटेड जो बात होती है उसके लिए भी ये चीज़ एक बड़ा गलत नतीजा मतलब कि वो साबित होता है ये चीज़। इसी तरह आगे भी इसी बातें की गई हैं, जब कोई शरारती किसी किस्म की अफवाह लाए तो उससे कबल तुम आगे फैलाओ, इसकी बाबत पूरी तहकीक कर लो, या इसको जिम्मे इतला को जिम्मेदार काम तक पहुंचाओ ताकि वो उसकी तहकीक करें। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये वो बातें हैं जो हमारे सर्कल ऑफ कंट्रोल के अंदर हैं। हम इनको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, हम अपनी ज़ात की नशोनुमा कर सकते हैं, क्योंकि अम्बिया कराम भी युज़क्की हिम, उन्होंने इन तमाम जो बातें हैं, जो कुरान करीम की आयात हैं, ये असहाब रसूल जितने भी थे उनको इन तमाम बातों पर अमल करने की ताकीद की थी, और उनके ज़ात के अंदर उनकी जो तज़किया नफ्स किया गया है वो इन तमाम आयात से किया गया है, और उसके बाद ही उसका नतीजा मुरतब होता है। और इसी तरह अच्छा, एक चीज़ मैं इसके अंदर मिस कर जाऊं ना कर जाऊं कि देखें, ये सारी चीज़ें जो अभी बताई जा रही हैं, ख़ासतौर पे ये इस्लाह, फलाह, फसाद, ये सारी चीज़ें, इसमें एक बुनियादी कुरान करीम ने एक तस्वुर दिया है, कॉन्सेप्ट है, उसको समझना बहुत ज़रूरी है, जो हमारे लिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा अंडरस्टैंडिंग के लिए। वो ये कि कोई भी अमल जब इंसान करता है तो उसका एक नतीजा होता है। कोई भी अमल करता है, चाहे इस्लाह का हो, फलाह का हो, या फसाद भी करता है, तो अब जब जो अमल होता है उसका नतीजा उस अमल के अंदर पोशीदा होता है। ये चीज बड़ी अहम है कि उसका नतीजा उस अमल के अंदर पोशीदा होता है, और उस अमल को मशहूद शक्ल में सामने आने के लिए एक मोहलत का वक्फा होता है उसके दौरान, कि जी उसको किस वक्त सामने आना है उस नतीजे को। क्योंकि वो जब एक आपने अमल कर दिया, उसके बाद आपके इख्तियार जो मोहलत का वक्फा है उस दौरान में अगर कोई ऐसा गलत अमल है, जैसे फसाद की बात की हमने, उस मोहलत के वक्फे के अंदर अगर आपने उसको उसकी तौबा कर ली, तौबा से मुराद है कि उसके रिवर्ट होके उससे अच्छे अमाल करना शुरू कर दिए, उससे हैवी अमाल कर किए, तो उसका नतीजे का असर जायल हो सकता है। अदरवाइज वो अपना नतीजा अपने वक्त पे मुरतब करेगा। जैसे अच्छे अमाल हैं, जैसे इस्लाह है या फलाह है, उसका जब माशरे के अंदर ये अमाल शुरू होते हैं, जब इंसान जाती तौर पे करता है, उसको सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस पे लेके जाता है, तो उसके जो नतज हैं वो उस अमाल के अंदर होते हैं, वो मुरतब होना शुरू होते हैं वो वाले। ये कोई बाहर से चीज नहीं आ जाती कि जी ये कहीं हम ये करेंगे तो उससे कोई फायदा ही नहीं होगा। क्यों जी, ये ईमानदारी तो मतलब कि अगर कोई अच्छे काम है ये तो लोग शुरू से कर रहे हैं, ये तो बहुत कुछ हो रहा है लेकिन उससे कोई फायदा नहीं हो रहा। लेकिन जो ये काम अगर आप एक किसी मकसद के तहत करते हैं, किसी पर्पज के लिए करते हैं, तो ये चीजें अलाइन होती हैं, नताइज आपके उस मकसद के। ये मोहलत तबका होता इसीलिए है कि अगर एक काम आपने एक मकसद के लिए किया है तो वो उसका नतीजा उस मकसद के लिए निकलेगा। अगर ये जैसे चैरिटी वर्क है, एक खैराती काम है, मैं मिसाल देता हूँ, एक जो तो एक जो समझ लेके सरमाएदार की पैदा करना चीज है चैरिटी। अगर वो चैरिटी में भी बहुत अच्छे काम होते हैं, लोग खैरात भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन उसका मकसद क्या होता है? उसका मकसद एक इंफरादी तौर पर सवाब हासिल करना बस, और एक माशरे को अलग अपाहज किया होता है, एक अलग एक पूरे के पूरे शो बनाया होता है एक तबका। ठीक है, अब उसका नतीजा मुरतब इसलिए नहीं हो रहा कि उसका मकसद सिर्फ आपका इंफरादी तौर पे एक सवाब हासिल करना है, खास तौर पे, या अपने आप को मुतमईन कर लेना है। और वो उस हद तक इंफरादी तौर पे तो इसका नतीजा मिल ही नहीं सकता, क्योंकि नताइज हमेशा इज्तमाही होते हैं।
आपकी ज़ात की नशोनुमा के बाद अगर अगला अगला कदम आपका इज्तमाइयत की तरफ नहीं है, तो आप जहीम का शिकार, आप रुक गए, आप जहन्नुम में हैं। तो इसको समझ लेना जरूरी है कि ये खराबी काम या इस तरह के कोई अच्छे काम, वो नतज इसलिए पैदा नहीं, उसका फर्क, और हम जो बात कर रहे हैं इसलाह और ये जो फलाह का बात कर रहे हैं, इनमें डिफरेंस ये है कि वो जिस पर्पज के लिए किया जाता है उस पर्पज तक वो लिमिटेड हो जाते हैं, रुक जाते हैं, जहीम का शिकार हो जाते हैं। इसलिए माशरा वहीं का वहीं रुका हुआ है, इस कदर खैराती कामों के बावजूद भी। लेकिन ये काम जो इस्लाह, कुरान करीम ने एक तज़किया नफ्स का जिक्र किया है और फलाह की बात की है जिसके अंदर बहुत सारी चीजें आती हैं, ये सारे काम जब होंगे तो इसका पर्पज होगा आपके इज्तमाही माशरा, एक इज्तमाही सिस्टम, माशरती निज़ाम। अब इसका नतीजा यही निकलेगा जो आपने टारगेट किया है, क्योंकि आपने का पर्पज यही है। तो ये सारे काम, इस नतीजा डिपेंड करता है कि आपका काम जो आपने अमल किया है, जो अच्छा अमल किया है, उसका पर्पज क्या था, किस मकसद के लिए आपने किया, तो फिर ही ये सारी चीजें अचीव होंगी। तो ये थोड़ी सी मैंने क्लैरिटी जरूरी समझता था। तो अब इसके बाद नेक्स्ट हमारा ये यही चीज जो इस्लाह और फसाद जो इब्तिदाई इंसान के नफ्स से होती है, इंसान के नफ्स के अंदर, यानी कि लेकिन इनफरादी तौर पे आपके अंदर जो आपका सर्कल ऑफ कंट्रोल है, सबसे बड़ी जंग सर्कल ऑफ कंट्रोल को अपने कंट्रोल में लेने की होती है। कि जी अगर आपने अपने नफ्स को अपने कंट्रोल में ले लिया, नफ्स से मुराद है कि आपने अपनी जात की नशोनुमा कर ली, तो ऑटोमेटिकली तमाम चीजें आपकी वो उसके नताइज निकलना शुरू हो जाएंगे। अब उसको करने के बाद आगे आपने इज्तमाइयत की तरफ भी जाना है, सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस की तरफ भी जाना है। तो इसके बाद जो अब ये देखें, इसमें भी बात वही जो मैंने की थी आ गई, हमारी जो काविशें हैं वो किन मकासद के लिए इस्तेमाल हो रही है, ये बड़ी अहम चीज है, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी आपसे कहा, क्योंकि ये यही आपका मंजिल का तयन करते हैं, यही चीजें मंजिल का तयन करती हैं। क्या इनका मकसद इंसानियत को जन्नती माशरा और इंसानों को तौहीद के मुताबिक आज़ादी फराहम करना है, या तागूती कुव्वतों के ताबे रखकर इंसानी आज़ादी को इस्तेसाली और माशरती माशरों को अदम इस्तेकाम में मुब्तला रखना है। अब ये देखें, अब ये जो तीसरा पॉइंट है, ये इसको कहते हैं चैरिटेबल वर्क, कि हम तागूती कुव्वतों, गलत निज़ाम के अंडर रहते हुए भी हम नेक काम कर रहे होते हैं, चैरिटी कर रहे हैं, लोगों की मदद कर रहे हैं, लेकिन उसका मकसद क्या होता है? कुछ भी नहीं। हम लोगों को, ना इंसानों को आज़ादी और उसकी इस्तेसाली के खिलाफ कुछ कर रहे हैं, ना हम माशरों के जो अदम इस्तेकाम है, जो लोग पिस रहे हैं, ना उसके खिलाफ कुछ करते हैं। तो ये जो लाइन मैंने स्पेशल इसमें ऐड की है, वो इसी पर्पज के लिए आपको बताने के लिए, कि पहला पॉइंट हमने कि क्वेश्चन करना है कि आपने किस मकसद के लिए काम कर रहे हैं, काविश किस लिए कर रहे हैं। दूसरा पॉइंट है कि जी ये वो इज्तमाइयत के लिए आप काम कर रहे हैं, तो ये काम है जो आपको एक मकसद की तरफ लेके जाएगा। तो तीसरे पॉइंट में हम वहीं आ जाएंगे दोबारा, इसी गलत निज़ाम में रहते हुए उसके अंदर पैचेस लगाते रहेंगे खैराती चैरिटेबल कामों से। ठीक है। अब इसी तरह ये कुरान करीम की मुख्तलिफ आयात हैं इस्लाह के हवाले से, ये इसके अंदर अगर आप देखें ना, तमाम अंबिया को भी का जैसे इसमें जिक्र है, मुनाफिकीन मुस्लिम मुल्क में फसाद बर्पा करते हैं और वो कहते हैं कि हम इस्लाह कर रहे हैं, हम मुसले हैं। तो ये भी एक अहम चीज़ है कि हमें समझना होगा कि जी हम फसाद और दोनों में फ़र्क क्या है। इसी तरह अगर आप पॉइंट नंबर 5 देखें, तो इसके अंदर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से यही कहा कि जी इस्लाह, उनकी इस्लाह की, मतलब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जो अपने भाई को से ये कहा कि पॉइंट नंबर 6, कि मेरी गैर हाजिरी में बनी इसराइल की इस्लाह करते रहना, मुफसिदीन की राह मत इख्तियार करना। ठीक है। इसी तरह हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने भी यही कहा कि जी मैं तुम्हारी इस्लाह चाहता हूँ। तो ये तमाम अंबिया कराम जो ये करने आए थे, उन्होंने जब एक निज़ाम का इब्तदा की, जब एक माशरती सिलसिले को का इब्तदा की, तो उन्होंने इन कामों से आगाज किया। कुरान करीम में बेशतर ये 17 तो नहीं, खैर इस कम से कम ये 50 के करीब आयात है जो लिखी गई है, जिसके अंदर यही चीज बताई गई है अंबिया कराम ने और ईमान और अमाल साले करने वाले लोगों ने क्या क्या चीजें की, जो इस्लाह और फलाह की दोनों चीजें इसके हवाले से इसके अंदर जिक्र है। अब देखिए, ये दूसरा ये कि इसका जो बड़ा अहम चीज़ है कि इस्लाह के लिए अगर गलत कदम उठ जाता है, जिसे तौबा कहते हैं, गलत कदम उठने के बाद उसको दोबारा इस्लाह की तरफ कैसे लेके आया जाए, ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। आमतौर पर तौबा को जो कहा जाता है कि जी बस तौबा कर ली और उसके बाद दोबारा उन्हीं कामों में मुब्तला हो गए। होता यही है कि देखिए, जब कोई गलत काम होता है, तो गलत काम करने के लिए आप कुछ स्टेप्स उठाते हैं, कुछ बेनिफिट्स लेते हैं, मतलब रिश्वत, अगर मिसाल के तौर पे कोई किसी के साथ आपने किसी का हक मारा है, किसी के नाजायज किया है, रिश्वत ले रहे हैं, तो एक आपने कुछ स्टेप्स लेके मैंने अपना जाती मफाद के लिए दूसरों को कुर्बान किया। तो अब जब तौबा का मतलब ये होता है कि आपने उन तमाम बेनिफिट्स को जो लिए हैं उससे आप बिल्कुल वापस आ जाए और वो सारे छोड़ दें चीजें।
کہ جی یہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، جس بنیاد پہ میں نے یہ کام کیا تھا یہ میں سب سرنڈر کرتا ہوں، اب میں واپسی اسی پوزیشن پہ آ گیا ہوں جس پوزیشن پہ پہلے تھا۔ اس کے بعد پھر آپ اصلاح کی قدم بڑھائیں کہ تمام جو بینیفٹس آپ نے غلط طریقے سے لیے تھے ان کو چھوڑ کر اس اصلاح کی طرف آئیں جو جس کو قرآن کریم نے کہا ہے کہ جی اب آپ کی اصلاح ہو سکتی ہے، آپ کی توبہ قبول ہو گئی۔ یہ ہوتا ہے توبہ کا قبول ہونا۔ تو یہ ساری چیزیں، یہ آیات نیچے ملٹیپل لکھی ہوئی ہے کیونکہ غلط نظام میں رہتے ہوئے بہت ساری چیزیں، جیسے ایک سرکل آف کنٹرول کے اندر رہتے ہوئے آپ سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں بہت ساری چیزیں، یا جب انفلوئنس میں جاتے ہیں، سرکل آف انفلوئنس میں جاتے ہیں، اس میں بھی غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن اس کی ایک گنجائش رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ جی آپ ان تمام چیزوں جو غلط اقدام اٹھائے ہیں، جس غلط راستے پہ چلے ہیں، وہاں سے واپسی آئیں اسی جگہ پہ جہاں سے آپ گئے تھے، غلط کی طرف قدم اٹھائیں، پھر اس کے بعد آپ صحیح طرف قدم اٹھائیں۔ تو یہ ملٹیپل اس کے نیچے آیات ہیں، یہ آپ کی ریفرنس کے لیے آپ اس کو پڑھیے گا جب پریزنٹیشن آپ کے ساتھ شیئر ہوگی۔ اسی طرح یہ فساد کی مختلف نوعیتیں ہیں، اس کے اندر مختلف ملٹیپل آیات ہیں جو قرآن کریم میں بیان کی گئی ہیں کہ فساد کس کس کو کہتے ہیں۔ تو ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے کیونکہ یہ دیکھیں، خوف اور تمام قوانین خداوندی کو بلاؤ اور ملک میں فساد مت، تو یہ ساری چیزیں اس کو فالو کرنے والی ہیں کہ یہ اس طریقے سے آپ نے کریں گے اس نظام کے اندر تو ہی ایک مطلب کہ ہم آگے بڑھ پائیں گے۔ اب ایک چیز، اب آخر میں تھوڑا سا اس کے اندر اپنے ایکسپلین کرنا چاہوں گا۔ دیکھیں، ایک تو میں نے شروع میں ذکر کیا تھا سرکل آف انفلوئنس کا، کنٹرول کا اور انفلوئنس کا، تو تیسرا ہے سرکل آف کنسرن، جسے میں غلط نظام کی تشبیہ دیتا ہوں کہ ہم غلط نظام میں رہ رہے ہیں۔ اب غلط نظام میں رہتے ہوئے بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں مجبوراً کرنا پڑتی ہیں، وہ قرآن تعلیمات سے مطابقت تو نہیں رکھتی لیکن ہم مجبور ہوتے ہیں وہ کرنے پہ۔ تو ان کے لیے خاص طور پہ بہت لوگوں کے سوالات بھی آتے ہیں، کوشچننگ بھی ہوتی ہے کہ جی یہ ہم غلط نظام میں رہتے ہوئے یہ کام کر رہے ہیں لیکن قرآن تو کہتا ہے کہ یہ غلط ہے، تو ہم کیا کریں؟ دیکھیں، اب اس کے لیے خاص طور پہ جو ایک کام یہ ہے کہ قرآن کریم کی ایک آیت ہے کہ اگر آپ کو یہ فیل سے مراد ہے کہ اب ایسی کنڈیشن میں آ جائیں، ایسی سچویشن میں آ جائیں کہ آپ کی جان جا رہی ہے اور آپ کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، قرآن کریم کی آیت ہے، میں حوالہ بھی شیئر کر دوں گا اس کا، کہ آپ کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے لیکن آپ کی بھوک کی وجہ سے آپ کی جان جانے کا خطرہ ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ جی اگر مجھے کچھ نہ ملا تو میں مر جاؤں گا، تو اس کے لیے قرآن کریم نے کہا اگر آپ کے پاس کوئی چیز ایسی چیز ہے جو قرآن کریم نے حرام قرار دی ہے، آپ اس کو اپنی جان بچانے کے لیے کھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ایک قرآن کریم نے ایک یہ آیت ہے۔ دوسری آیت ایک اور بھی ہے قرآن کریم میں کہ ظلم اور استبداد کے جو نظام کے اندر اگر آپ جو گن پوائنٹ کے اوپر یا زور زبردستی کر کے اس انحراف کا کہا جاتا ہے کہ جی آپ اس سے منکر ہو جائیں، اس نظام سے یا اس خدا سے جو آپ جس پر آپ ایمان رکھتے ہیں، تو اس کے لیے بھی کہا گیا کہ اگر آپ کو خطرہ ہو کہ جی آپ کو مار دیا جائے گا اور آپ کو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی آپ اسے انکار کریں، تو آپ اس کو زبان سے انکار کر سکتے ہیں لیکن دل میں آپ کے وہ ایمان موجود رہنا چاہیے اس چیز کا۔ اس کے لیے بھی کیونکہ انسانی جان کو بڑی اہمیت دی ہے قرآن کریم نے، جس نے ایک نفس کو قتل کیا یا ختم کیا اس نے پوری نوع انسانی کو ختم کر دیا، قتل کیا۔ تو اس لیے یہ قرآن کریم نے یہ واضح طور پہ یہ ساری چیزوں کو یہ آپ کے سامنے رکھ دیا کہ جی یہ نظام، اگر آپ غلط نظام میں رہتے ہوئے کچھ مصائب کا، کچھ مشکلات کا شکار ہوتے ہیں اور آپ کو خطرہ ہوتا ہے سروائیول کا، جسے میں کہتا ہوں آپ کو سروائیول کے خطرہ ہے آپ کو کہ جی میں سروائیو ہی نہیں کر پاؤں گا اس سسٹم میں رہتے ہوئے، اس میں مختلف مطلب کنڈیشنز ہو سکتی ہیں، آپ کا جو اسٹیٹس ہے جس لیول پہ آپ رہ رہے ہیں، آپ کو وہ ایک دم سے کوئی کاروبار چلتا ہوا بند ہو جاتا ہے آپ کا اور آپ کا وہ اسٹیٹس ختم ہو جاتا ہے، آپ کو سروائیول کی جنگ کرنی پڑتی ہے کہ جی آپ سروائیول نہیں کر پا رہے ہیں لیکن آپ کو کچھ چیزوں کو ایسی فالو کرنا پڑتا ہے جس سے آپ کو سروائیول مل جاتا ہے۔ تو غلط نظام میں رہتے ہوئے ہم ان چیزوں کو صرف اپنی جان بچانے کے لیے، مطلب کہ سروائیول کے لیے ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ قرآن کریم نے کی ان دو آیات کا میں نے حوالہ دیا ہے، تو اس میں اس حد تک صرف اس میں یہ واضح طور پر لکھا ہوا ہے صرف اپنی جان بچانے کے لیے، نہ کہ عیاشی کے لیے اپنی، یا اس کے اندر انڈلج ہو کے اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالنے کے لیے۔ تو یہ چیزوں کو ہمیں تھوڑی سا انڈرسٹینڈ کرنا ہے۔ سب سے پہلا کام جو ہمیں کرنا ہے وہ یہ تمام جو میں نے آیات شیئر کی ہیں، جو میں نے یہ آپ کو ایک بتایا ہے کہ جی ہمیں یہ رویے اپنانے ہیں، خاص طور پہ پہلی سلائیڈ میں جو ڈاکٹر صاحب نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ جی ہمیں نظم و ضبط ڈسپلن کو قائم کرنا ہے اور بحث و مباحثوں سے بچنا ہے۔
और अना और खुद परस्ती से बचना है, शख्सियत परस्ती से बचना है। ये सारी चीज़ें, ये वो रवैये हैं जो हमें इज्तमाहियत की तरफ जाने के लिए पैदा करने हैं। और इनफरादी तौर पे जो इस्लाह के लिए कुरान करीम की आयत आई हैं, यकीहिम की आयत हैं, उनको फॉलो करते हुए आपने अपने नफ्स को जो है वो इस किरदार में डालना है, इस मुस्तकिल इक़दार में डालना है। ये करने का काम है। और जो इज्तमाही काम करने वाले काम है, उसके लिए हम एक, जो हम काम कर रहे हैं कि जो इंफरादियत से इज्तमाहियत के लिए लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं, और इसके अंदर ये सारी चीज़ें, नुक्ता नंबर जो पॉइंट नंबर 2, ये सारी चीज़ें आती हैं, तो इसके लिए ये तमाम चीज़ें होना ज़रूरी है। तो इस ये है हमारा जो लाएमल, जो स्टेज 1 का है, फर्स्ट स्टेप जो हमारा है, तो इसके मुताबिक हमने चलना है। तो अब इसके हवाले से मेरी स्पीच ख़त्म हुई। अगर आप सब के पास कोई सवाल है, कोई बात करना चाहता है, कोई कुछ कह अपने राय देना चाहता है, तो वो दे सकता है। बहुत शुक्रिया।